Hello everyone, I am back with another horror vlog. Welcome to my YouTube channel I Love Vlogs. तो सबसे पहले तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो आज की जो हॉरर स्टोरी है वो बिल्कुल हकीकत है, इसको मजाक ना समझें आप। तो इसमें जो रियल नाम है वो मैं नहीं लेना चाह रही किसी वजह से, तो मैंने सिर्फ सपोज़ किया है सारा का नाम। तो सारा नेम की जो भी लड़की इस वीडियो को देखे तो प्लीज़ वो माइंड ना करे, क्योंकि ये सिर्फ वीडियो की हद तक ही है, मैंने ऐसे ही बस नाम फ़र्ज़ कर लिया था। तो आज की हॉरर स्टोरी आप सबके लिए चैलेंज है कि आप ज़रूर डरेंगे, जो भी इस वीडियो को देखेगा वो ज़रूर डरेगा, लेकिन शर्त यह है कि आपने बिल्कुल अंधेरे में अकेले बैठकर ये वीडियो देखनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आए मेरे साथ। रात के अंधेरे में सारा एक तन्हा सड़क पर अपनी कार चला रही थी। वो एक वीरान इलाके से गुजर रही थी, जहाँ ना तो कोई बस्ती थी और ना ही कोई रोशनी। चारों तरफ जंगल का घना सन्नाटा था और सड़क के किनारे ऊंचे दरख्तों की कतारें थी, जो रात के अंधेरे में खौफनाक साए बना रही थी। सारा अपने कानों में गाने लगाकर सुकून से गाड़ी चला रही थी, जब अचानक गाड़ी के इंजन से अजीब सी आवाज़ें आने लगीं। सारा ने घबरा कर गाड़ी को रोका और इंजन चेक करने के लिए बाहर निकली। हवा सर्द थी और माहौल में एक अजीब सी खामोशी थी, जैसे कुछ गैर मामूली होने वाला हो। जब वो इंजन के ढक्कन को खोल कर अंदर झांकने लगी तो एक झटका लगा। गाड़ी का इंजन बिल्कुल बंद हो चुका था। सारा ने अपने मोबाइल की तरफ देखा ताकि मदद तलब करे, लेकिन हैरत की बात यह थी कि यहाँ कोई सिग्नल नहीं था। उसने इर्द गिर्द का जायज़ा लिया, लेकिन मीलों तक कोई नज़र नहीं आया। अब वो बिल्कुल तन्हा थी जंगल के बीच और कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था। अचानक उसने पीछे से कुछ हल्की सी हरकत महसूस की, जैसे कोई उसको देख रहा हो। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। उसने पलट कर देखा तो कुछ भी नज़र नहीं आया। वो दोबारा गाड़ी में बैठने के लिए लपकी, लेकिन गाड़ी का दरवाज़ा खुद ब खुद लॉक हो चुका था। अब सारा का खौफ बढ़ने लगा। उसने गाड़ी के शीशे से बाहर देखा तो सड़क के किनारे एक पुराना और अजीब सा मकान नज़र आया, जो पहले के वहाँ पे नहीं था। मकान की खिड़कियों से मध्यम सी रोशनी आ रही थी और अंदर से किसी के कदमों की हल्की हल्की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। सारा के दिल में ये ख्याल आया कि शायद वहाँ जाकर मदद मिल सकती है, मगर मकान की हालत देखकर उसका दिल कांपने लगा। कुछ देर की हिचकिचाहट के बाद सारा हिम्मत करके मकान की तरफ बढ़ी। जैसे ही वो दरवाजे के करीब पहुंची, दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया। अंदर का माहौल बहुत पुरअसरार था। दीवारों पर पुरानी तस्वीरें और अजीबोगरीब चीज़ें लटक रही थीं। मकान की फ़िज़ा में किसी पुरानी बदबू का एहसास था, जैसे बहुत अरसे से यहाँ कोई नहीं आया हो। सारा ने जैसे ही कदम अंदर रखा, दरवाज़ा ज़ोरदार आवाज़ के साथ बंद हो गया। वो चीख उठी, लेकिन कोई आवाज़ सुनने वाला नहीं था। अंदर एक बड़ा कमरा था, जहाँ फर्श पर खून के धब्बे नज़र आ रही थी। उसके कदम बेसाख्ता पीछे हटने लगी, लेकिन अचानक उसे कमरे के बीच में एक कुर्सी पर बैठी हुई किसी की परछाई नज़र आई। वो यूं ही उसके करीब जाने लगी, वो साया हिलने लगा और सारा तुमको यहाँ नहीं आना चाहिए था।
سارا کے جسم میں خوف کی لہر دوڑ گئی، اس کی سانسیں تیز ہو گئیں اور وہ پلٹ کر بھاگنا چاہتی تھی، مگر جیسے ہی وہ دروازے کی طرف بڑھی اس کے قدم زمین سے چپک گئے، جیسے کوئی اسے وہاں روکنا چاہتا ہو۔ اس کا دماغ گھومنے لگا اور اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ جب اس نے دوبارہ آنکھیں کھولی تو وہ کمرے میں تنہا تھی، وہ پرچھائی اور وہ آواز غائب ہو چکے تھے، لیکن دروازہ اب بھی بند تھا۔ وہ اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی کہ اچانک دیوار پر لٹکی ایک تصویر گر کر زمین پر آ گری۔ سارا نے تصویر کو دیکھا اور اس کا دل کانپنے لگا۔ تصویر میں ایک لڑکی کی تصویر تھی جو حیرت انگیز طور پر بالکل سارا جیسی دکھائی دے رہی تھی۔ اب اس کا خوف مزید بڑھ چکا تھا۔ وہ مکان سے نکلنے کے لیے دوڑنے لگی، لیکن دروازہ جیسے دیوار کا حصہ بن چکا تھا۔ اچانک مکان کی دیواریں ہلنے لگیں اور کمرے میں تیز ہوا کا جھونکا آیا، جیسے کچھ طاقتور چیز وہاں موجود ہو۔ اچانک سائرہ کو محسوس ہوا کہ کوئی اس کے قریب آ رہا ہے۔ جب اس نے مڑ کر دیکھا تو وہی سایہ دوبارہ نمودار ہوا، لیکن اب اس کا چہرہ واضح تھا، وہ سیدھا خوفناک اور کھوپڑی جیسا۔ وہ سایہ اس کے بالکل قریب آ کر بولا، یہاں سے کبھی نہیں جا سکو گی سارا۔ سارا کی چیخیں مکان کے در و دیوار میں گونجنے لگیں، لیکن کوئی اسے سننے والا نہیں تھا۔ صبح کے وقت مقامی لوگ اس ویران سڑک سے گزر رہے تھے۔ جب انہوں نے سارا کی کار کو سڑک کے کنارے چھوڑا ہوا پایا، گاڑی کا دروازہ کھلا ہوا تھا، لیکن سارا کا کوئی نشان نہیں تھا۔ لوگ حیران تھے کہ سارا کہاں گئی۔ اس کے بعد کسی نے بھی اس ویران سڑک پر رات کو سفر کرنے کی ہمت نہیں کی۔ تو یہ کہانی اس بات پر ختم ہوتی ہے کہ آخر سائرہ کے ساتھ کیا ہوا؟ کیا وہ کبھی لوٹ سکے گی یا وہ ہمیشہ کے لیے اس پر اسرار مکان کا حصہ بن چکی ہے؟ تو اس ویڈیو کا پارٹ 2 دیکھنے کے لیے انتظار کریے گا، میں پارٹ 2 بھی ضرور لے کر آؤں گی۔ سارا کا آگے کیا بنا یہ جاننے کے لیے ویڈیو کا سیکنڈ پارٹ آپ نے ضرور دیکھنا ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو یہ سٹوری اچھی لگی ہے تو کمنٹ کے میں بتائیے کہ میں کس طرح کی ہارر سٹوری نیکسٹ ولاگ میں لے کر آؤں۔ تب تک کے لیے مجھے دی اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔